हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। मैं हूं डॉक्टर अमजद अयूब मिर्ज़ा। नाज़रीन, बलूचिस्तान के अंदर नौजवान ख़वातीन ने भी अब मुसल्ह जदोजहद में शिरकत करना शुरू कर दी है। काफ़ी से ज़्यादा ख़वातीन, नौजवान ख़वातीन स्टूडेंट्स BLA में शामिल हो रही हैं, फ़दाइन में शामिल हो रही हैं, मजीद ब्रिगेड में। ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये उन नौजवान ख़वातीन की है जिन्होंने अपनी वतन के ऊपर फ़िदा होने का तहिया करके मजीद ब्रिगेड में शमूलियत इख्तियार की थी। तो ये है एक बड़ी डेवलपमेंट है। और मैं आपको ये बताऊं कि जिस वक्त किसी भी तहरीक में, चाहे वो आज़ादी की तहरीक हो, चाहे वो अवामी हकूक़ की तहरीक हो, जब उसमें ख़वातीन शामिल हो जाएं और ख़वातीन उसकी क़यादत करना शुरू कर दें, तो फिर उस तहरीक को कामयाबी से कोई नहीं रोक सकता। दुनिया की तारीख गवाह है। बोल्शेविक रेवोल्यूशन को ले लें, 1917 में जो आया, वो भी ख़वातीन के मुजाहरों के बाद ही कामयाब हो सका। फ्रेंच रेवोल्यूशन जो था 19वीं सदी का, उसमें भी ख़वातीन जब आई मैदान में तो फिर वो इनकलाब फ्रांस हुआ। इसी तरह चाइना में भी जब ख़वातीन ने क़यादत करनी शुरू की और शमूलियत इख्तियार की तो फिर चाइना में इनकलाब आया। हालिया तारीख भी गवाह है, कोई भी सियासी पार्टी आप पाकिस्तान की देख लें, उसमें जब तक ख़वातीन सामने नहीं आती, क़यादत के रोल में नहीं आती, शामिल नहीं होती, वो सियासी पार्टी जो है वो उसका कोई वजूद ही नहीं रहता। यही वजह है कि जमात इस्लामी जो है वो इंतहाई मुख्तसर सियासी पार्टी है, लेकिन तहरीक इंसाफ जो है उसमें ख़वातीन इतनी ज़्यादा तादाद में शामिल हुई, नौजवान ख़वातीन, दरमियानी उम्र की ख़वातीन, कि वो तहरीक इंसाफ जो है एक बहुत बड़ी पार्टी बन गई। 1970 की दहाई में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब बनी 1967 में, तो उसमें उसकी कामयाबी के पीछे भी ख़वातीन का किरदार बहुत बड़ा था। इसी तरह बांग्लादेश की आज़ादी की तहरीक में भी मुसल्लह होकर ख़वातीन ने जो है वो मुक्ति बहानी के साथ शामिल होकर पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ जंग की। तो ये वाक़यात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि जब तक ख़वातीन किसी तहरीक का हिस्सा नहीं बनती, ख़वातीन किसी इनकलाब में शामिल नहीं होती, वो इनकलाब कामयाब नहीं होता। और अब बलूचिस्तान में आप देख सकते हैं कि मारंग बलोच और सीमी बलोच की क़यादत में एक ऐसा इंस्पिरेशनल रोल उन्होंने प्ले किया है कि अब नौजवान जगह जगह आपको ये नौजवान ख़वातीन जो है पाकिस्तान की फ़ौजी गलबे को चैलेंज करती हुई नज़र आ रही हैं। नाज़रीन, मेरे पास आज जो ख़बरें हैं उसमें ज़िला केच के इलाके शापक के रिहायशी तुर्बत यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म नईम वल्द रहमत की अदम बाजियाबी के ख़िलाफ़ एक दफ़ा फिर उनके घर वाले और अहले इलाका जो है वो शापक के मकाम पर M8 शाहराह ब्लॉक करके बैठे हुए हैं। याद रहे कि नईम को 2 साल कबल 2 मार्च 2022 को तुर्बत शहर से जो है पाकिस्तानी फ़ौज ने गिरफ़्तार करके लापता कर दिया और उनका कुछ पता नहीं है कि वो कहाँ हैं। बलूचिस्तान यकजहती कमेटी के वसीम बलोच भी इस धरने में शामिल हैं। दूसरी खबर यह है कि बलूचिस्तान नेशनल मूवमेंट का जो जनूबी कोरिया का चैप्टर है, उन्होंने ऐलान किया है कि बुसान शहर में 28 अप्रैल को 5 बजे से 6 बजे तक वहाँ पे बिफ स्क्वायर है, BIFF, बिफ स्क्वायर चौक है वो, वहाँ पे मुजाहरा किया जाएगा पाकिस्तानी मजालम जो हो रहे हैं, जो जुल्म ढाया जा रहा बलूचिस्तान पे, उसके ख़िलाफ़। कल्लात में पाकिस्तानी फ़ौजी कैंप पर हमले की ख़बर है। ये कैंप जोहान में था और इस पे रॉकेटों से हमला किया है। जानी और माली नुकसान हुआ है पाकिस्तानी फ़ौज को। अभी तक किसी ने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की। इसी तरह गुज़िश्ता रात ज़मरान के इलाके जालगी में पाकिस्तानी फ़ौज के कैंप पर रॉकेटों से हमला किया गया और वहाँ के मुवासलाती यानी टेली कम्युनिकेशन के जो आलात थे वो तबाह किए गए और सोलर पैनल जो
تھے وہ بھی برباد کر دیے گئے، اور دھماکوں کی آوازیں کافی دیر تک کہتے ہیں کہ وہاں آتی رہیں۔ ناظرین، 9 سال پہلے کا میں ایک واقعہ آپ کو پیش کرنا چاہتا ہوں۔ 21 اپریل یعنی کل جو گزری ہے، تو 21 اپریل 2015، 9 سال ہو گئے اس واقعے کو۔ رات 4 بجے پاکستانی فوج کا ایک دستہ مشق گورجک کے اندر ماسٹر فضل کے گھر پر حملہ کرتا ہے۔ یہاں سے 4 بلوچ جوہدکاروں کو شادی کی تقریب سے اغوا کیا جاتا ہے۔ اگلے دن جعلی مقابلہ کر کے فیک انکاؤنٹر میں ان کو شہید کر دیا جاتا ہے۔ آج تک کوئی انصاف اس حوالے سے نہیں مل سکا بلوچ کے عوام کو۔ 14 اپریل کو خبر آئی ہے کہ 14 اپریل کو بلوچستان لبریشن آرمی نے دوکی میں جو حملہ ہوا تھا اس کی ذمہ داری قبول کر لی ہے۔ اس حملے میں 2 فوجی ہلاک اور 4 زخمی ہوئے تھے۔ ناظرین، دیکھتے رہیے بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو۔ میں ہوں ڈاکٹر امجد یو مرزا۔ میری آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کو بھی کہیں کہ اس کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور اس کو بلوچستان کا سب سے بڑا یوٹیوب نیوز چینل بنانے میں میری مدد کریں۔ جانے سے پہلے ایک ویڈیو میں نے آپ کے لیے سلیکٹ کی ہے، وہ ویڈیو دیکھ لیں۔ دیکھیے یہ ویڈیو اور مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔ پندہ مشکل ہستے، تکلیف ہستے، ارائے تو کا ارچ رنگے مشکل دیما کہتے، ارچ رنگے بڑ بڑی تکلیف ماں شما سگا کپی مارا شمارا گوشت تن رسیتے وتی مردمانی خواری بزگی مارا شمارا گندک کپیتے، بلے دروائیں چیز چاہما خواری چاہما بزگیاں کمتر یا گیشتر نہنت کے میں مردمانا میں زندگی مردمانا میں چا دستا بے لوگا چی بارتے بٹ کنتے او سالانی سال بیگوا کنتش ماں آنی آلہ سرپد نہا یا چا تکلیف آچے گیشتر نہیں کہ یک ماتی 10 سالے وتی لوگ دروازے کے دفعہ نشتا وتی چکے واسطہ ودا رہے، یا چاہ ظلم و زورا کیا چھے مستری زورا کی نہیں، تکلیفیں نہیں کہ معاشم شپروچ نشتگا کی بلوچستان ایدہ کے سرا اگر لاشے کب تک گڑا میش میں دل ہزار جاگہ لرز گئے، معاشم پریشانی کے خدا نخواستہ میں بیگواہی مردم تو نہیں۔ ارے اے درد، اے تکلیف، اے وسوس، اے پریشانی، اے وہم، اے گمان، اے دروائن چیزا کی معاش مروچی تو کا صدرن تا میرا صدرن تا زندگ بیان پوتی بھی وہی مردمانی واسطہ اے 4 روچے سڑکانی سرا آیگ وتی مردمانی واسطہ توار جنگ وتی مردمانی واسطہ دیما آیگ وتی مردمانی وارسی اگنگ اے آ تکلیف آچی گیشترے یا مسترے مارا شمارا امت کنگ ضرورت ہے۔ ماں انو دیگر مذہبی سیاسی پلیٹ فارم میں نظر تگائے دا نیت کرنا کہ مارا عوام ایدہ ذہن تبدیل کرنے گی، ماں صرف یک کار یاد کگا کیا ماں کار شمارا 10 سال پیسر کرنے گی بوتا آکار اگر 10 سال پیسر نہ کرتا گوڑا انو بوت کنتے، اگر انو ماں شما ایشی بنداتا بکنا گوڑا انو ممکن ہے گوڑا پرچہ ماں شما واد جلگایا گوڑا پرچہ ماں شما نشتگا ودا رہا کہ دیگر نو کے شہید بالا چی لاش بیتے مارا برسی تے ماں شما پرچہ نشتگا کہ دیگر لاتی بیگوائی مردمانی لاش بیتے علاقانی تو کسر بھی تے منی مات گوہارا اے چیزا چی در بھی آئے کہ فلانی چوک برک بتا یا جرک بتا گڑا آئی ہمسائے کے چوک کے منا آئی واسا درد نیستے اے پر سوچا چھ در پہ آہیت کیا گئی یہ میں دوری رشتہ داری عزیزی اگر کسی چکے بیگوا کنک بوتا جنک بوتا بڑا منی لوگا نہیں یک گپ پہ مصدقوں کہ ہر یک کردہ نشتگی مردو میرا بلوچ نام پھرے ریاست دیما یک گنہگاری امیش میں کل اگا ماں ہمیں رنگاوتی چمہ بند بکنا اگا ماں ہمیں پیموتی گوشن کر بکنا اگا ماں ہمیں پیموتی زبان گونگ بکنا باندہ ماں شما کل ہمیں ریاستی جبر شکار بھائی